to Dramas Updates 2.0. जैसा कि पिछली एपिसोड में आपने देखा था कि बायसंगूर जख्मी हालत में घोड़े में आ जाता है तो उस्मान साहब के सिपाही उसको उठाकर शिफाखाने में ले जाते हैं। उस्मान साहब के साथ सब लोग बैठकर खैमे में खाना खा रहे होते हैं। अजाल खतून और बेगम खतून एक दूसरे से बहस करते हुए दिखाई देती हैं। बेगम खतून कहती है हमने जंग फतह की है तो इसलिए कुछ मीठा हो जाए, तो वो एक खतून को कहती है कि मेरे लिए जाओ हलवा ले आओ। जब वो खतून हलवा लेने के लिए बाहर चली जाती है तो सिसलिया को मौका मिल जाता है तो वो भी उठकर उसके पीछे चली जाती है। उस्मान साहब बिहान सरदार का शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने मेरी जान बचाई थी। तो बिहान सरदार कहते हैं कि हजूर ये मेरा फर्ज था। एक सिपाही आता है और बुरहान साहब को खबर देता है। बुरहान साहब उस्मान साहब को खबर सुनाते हैं तो उस्मान साहब खड़े होकर फौरन परेशान हो जाते हैं और बाहर चले जाते हैं। उस्मान साहब के यूं उठकर चले जाने से वहाँ पर सब लोग परेशान हो जाते हैं। उधर ऐकुत सिपाही बायसंगूर का इलाज करते दिखाई देते हैं तो वहाँ पर उस्मान साहब आ जाता है और उनको देखता है। उस्मान साहब पूछता है कि तुम्हारा ये हाल किसने किया, तो वो जवाब देता है कि कराची सरदार के सिपाहियों ने। फिर कहता है मैं जानता हूँ हजूर वजीर साहब यहाँ पर क्यों आए हैं, क्योंकि मुसलमानों की कुछ मुकद्दस अमानतें चोरी हो गई थी और वो काफरों के हाथ लग गई हैं और इसी सिलसिले से वजीर साहब भी यहाँ पर आए हुए हैं। उस्मान साहब हैरान होकर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं ये कैसे हो सकता है, जबकि दूसरी जानब बाहर खतून हलवा लेकर आते दिखाई देती है और इसलिया खतून भी अपनी मुंदरी से जहर को निकालती है। इसलिया खतून जानबूझकर उस औरत से टकराती है और वो जहर उसके अंदर डाल देती है। वो खतून कहती है कि जरा देख के चलो तुम जहाँ भी जा रही हो, तो सिसलिया उसको कहती है मुझे मकड़ियों से डर लगता है। उसके बाद खतून वो हलवा लेकर अंदर खैमे में चली जाती है। सिसलिया भी दोबारा खैमे में दाखिल होते दिखाई देती है। उसको खैमे में दाखिल होते हुए बाहर से यूसुफ सिपाही भी देख रहा होता है। फिर ये देखकर यूसुफ कहता है कि ये खतून अजाल खतून के खैमे में क्या कर रही है। दरअसल वो अजाल खतून के खैमे में ही चली जाती है। वो खतून हलवा लेकर बेगम खतून के आगे रख देती है तो गूंजा खतून कहती है इससे बहुत ज्यादा अच्छी खुशबू आ रही है। तो बेगम खतून वो हलवा उठाकर गूंजा खतून के सामने रख देती है। गूंजा उस हलवे को खाना शुरू कर देती है। सिसलिया भी वापस आकर अपनी जगह पर बैठ जाती है। फिर अगले लम्हे में उस्मान साहब वापस खैमे में आते हैं। बिहान साहब पूछते हैं कि उस्मान साहब हजूर खैरियत है। उस्मान साहब जवाब में कहते हैं कि मुसलमानों की मुकद्दस अमानतें चोरी हो गई हैं। ये बात सुनकर सब के सब हैरान हो जाते हैं। गंजर साहब भी कहते हैं ये मुसलमानों के लिए सियाह तरीन दिन है हजूर। फिर बिहान साहब कहते हैं कि हम इस दुनिया में ऐसे नहीं जी सकते और ना ही लुत्फ उठा सकते हैं। फिर उस्मान साहब कहता है कि ठहरो सरदारो ठहरो, क्या हम मर गए हैं जो आलम इस्लाम की रोशनी बुझ जाएगी। बिहान बे क्या हमने काफरों के साथ जंग लड़ने की कसम नहीं खाई थी। गंजर भाई आप बताएं क्या शुरू से लेकर आखिर तक जंग लड़ने के लिए हमने कसम नहीं खाई थी। तो गंजर कहता है खाई थी हजूर खाई थी। जवाब में उस्मान साहब कहता है हम कभी मायूस नहीं होंगे और ना ही अपने कस्मों को भूलेंगे और काफरों के साथ जंग करेंगे। अगर जरूरत पड़ी तो हम अपने दुख को अपने अंदर दफन करेंगे लेकिन इसे किसी को जहर नहीं होने देंगे। अगर काफिर वो मुकद्दस अमानतें बिच्छू के सुराख में भी छुपा दे हम उसे उड़ाकर वहां से उठा लेंगे। तो सब लोग अपने सीने पर हाथ रख के कहते हैं कि इंशाअल्लाह हजूर इंशाअल्लाह। उधर गूंजा खैमे में मौजूद पसीना पूंछते दिखाई देती है। अलाउद्दीन वहां पर आता है और पूछता है कि खैरियत है। गूंजा कहती है मैं ठीक हूँ मैं ठीक हूँ। अलाउद्दीन उसे सहारा देकर नीचे बिठा देता है। अलाउद्दीन के दोबारा पूछने से गूंजा कहती है मेरा जिस्म जल रहा है लेकिन मुझे ठंड भी लग रही है। अलाउद्दीन कहता है तुम डर गई थी ऐसा इसलिए हो रहा है। फिर अगली सुबह उस्मान साहब अपने सिपाहियों के साथ बाहर जाते दिखाई देते हैं। दूसरी तरफ उरहान अलफेरा के साथ जंगल में जाते हुए कहता है कि अगर हम लोगों को मुकद्दस अमानतें नहीं मिली तो काफी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। अलफेरा कहती है कि रोमियो और मुसलमानों के दरमियान दुश्मनी मजीद बढ़ेगी लेकिन काश हम इसे रोक सकते। फिर उरहान कहता है अमानतों के बारे में आपको अगर जरा सा सुराग मिले तो मुझे जरूर बताना। अलफेरा कहती है जी हाँ मैं जरूर बताऊंगी। फिर उरहान कहता है आप कमांडर लुकस के ऊपर ज्यादा भरोसा नहीं करना। जवाब में अलफेरा कहती है कि कमांडर लुकस दूसरे तीनों कमांडरों जैसा नहीं है। उरहान साहब कहता है फिर भी अपना ख्याल रखना, मैं तुम्हें वहाँ पर भेज रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा परेशान हूँ। अलफेरा कहती है कि आप परेशान नहीं हूँ वो मेरा घर है। उरहान कहता है नहीं और अपने दिल पर हाथ रख कर कहता है तुम्हारा घर यहाँ है। अलफेरा मुस्कुरा देती है। फिर दोनों आगे चल पड़ते हैं। दूसरी जानब उस्मान साहब और उसके साथियों को तेज से जाते हुए दिखाया जाता है। दूसरी जानब अलाउद्दीन खैमे के बाहर लकड़ियाँ काट रहा होता है और गूंजा उसके लिए शरबत लेकर आती है। गूंजा बमुश्किल से चलती है और लड़खड़ाने लगती है। अलाउद्दीन भागकर उसको सहारा
دیتا ہے اور کہتا ہے گونجا خیریت ہے؟ گونجا علاؤدین کو کہتی ہے کہ پیدائش کا وقت آ گیا ہے۔ گونجا کی یہ حالت دیکھ کر ایک اور خواتین بھی ہے گونجا کے پاس بھاگ کر آ جاتی ہے، پھر وہ دونوں اس کو خیمے میں لے جاتے ہیں۔ علاؤدین بھاگتے ہوئے بالا خاتون کو پکارتے ہوئے اس کے پاس جاتا ہے۔ دوسری جانب سمندر کے کنارے کراچی سردار اور وزیر صاحب کو دکھایا جاتا ہے جو آپس میں گفتگو کرتے دکھائی دیتے ہیں، تو وہیں پر عثمان صاحب اپنے سپاہیوں کے ساتھ آ جاتے ہیں۔ عثمان صاحب کہتا ہے کہ آپ لوگ لطف اندوز ہوں۔ کراچی سردار پوچھتا ہے عثمان صاحب آپ کو سمندر کے کنارے پر لے آنے والی چیز کیا ہے؟ جواب میں عثمان صاحب کہتا ہے کہ محترم وزیر کو زمینوں پر لانے والا جو مسئلہ ہے میرے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے جو مجھے یہاں تک لے آیا ہے۔ محترم وزیر میں نے آپ کو دعوت دی تھی لیکن آپ نے کوئی جوابی رد عمل نہیں دکھایا۔ مسلمانوں کی مقدس امانتیں چوری ہو گئی ہیں اور آپ نے کبھی وہ سردار مجھ کو ٹال دیا۔ جواب میں وزیر صاحب کہتا ہے کہ اسلامی دنیا اور خلیفہ کی ساکھ سے نہیں بتایا۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں کہ اللہ اور رسول کی ساکھ ہماری نظروں کے سامنے گر گئی، کوئی زیادہ چیز اس سے قیمتی ہے؟ بہرحال جو بھی ہے آپ مجھے بتائیں ذرا خلیفہ کی دشمنی کس سے ہے؟ کون اور کس نے چرائی یہ امانتیں؟ جواب میں وزیر صاحب کہتا ہے وہ کسی عجیب و غریب بھیس میں مبلوس تھے، میرے خیال میں وہ کسی ترکے سے تعلق رکھتے تھے، لیکن اب ہمارے پاس کوئی اور سراغ نہیں ہے۔ کراچی صاحب کہتے ہیں کہ وزیر صاحب نے ان کا سرحدوں تک پیچھا کیا، جب انہیں وہاں سے کوئی سراغ نہیں ملا تو اس سرزمین کے طاقتور سردار کے پاس آئے ہیں۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں آپ کی طاقت بہت بڑی ہے لیکن ابھی تک آپ نے تلاش کرنے کی زحمت نہیں کی۔ کراچی صاحب کہتا ہے کہ آس پاس کی جتنی چراگاہیں ہیں گرجا گھر ہیں اور کہاں ہو سکتی ہیں؟ عثمان صاحب کہتا ہے وہ وہاں نہیں ہیں بلکہ ہمارے درویشوں کی طرح پہاڑوں میں جنگلوں میں وہاں پر چھپ جاتے ہیں، وقت آنے پر وہ کسی بھی جگہ پر چھپ سکتے ہیں، وہ جہاں پر بھی ہیں ہم سب مل کر انہیں تلاش کریں گے۔ کراچی صاحب منہ بنا کر کہتا ہے ہم پہلے سے اس کی تلاش میں ہیں، اگر آپ اتنے مخلص ہیں تو اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا کر اس کو تلاش کریں۔ پھر عثمان صاحب کہتا ہے اتنی عظیم مقصد کے لیے آپ علیحدگی اختیار کر رہے ہیں، آپ کے لیے شرم کا مقام ہے کراچی صاحب۔ یہ کہتے ہوئے عثمان صاحب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ وزیر صاحب وہاں سے اٹھنے لگتے ہیں تو کراچی صاحب کہتا ہے اگر میں نہ ڈھونڈ سکا لکاس اور یہ بات واضح ہے عثمان صاحب ڈھونڈ لیں گے۔ پھر ایک سپاہی کو بول کر کہتا ہے کہ سنجار کو جا کر پیغام دو کہ اس مقدس امانتوں کو پہاڑوں غاروں جنگلوں میں جا کر تلاش کرو۔ سپاہی کے جانے کے بعد کراچی صاحب کہتا ہے کہ ہائے عثمان آپ کا دماغ بھی تلوار کی طرح تیز ہے۔ عثمان میں اگر تمہاری بیعت کر لیتا تو تمہارے ساتھ مل کر پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیتا۔ کئی قبیلے میں گونجا خاتون کے بچے کی پیدائش کا وقت ہو رہا ہوتا ہے، علاؤدین بھی خیمے کے باہر کھڑے ہوئے انتظار کر رہے ہوتے ہیں اور اسی لمحے بالا خاتون آتی ہے اور علاؤدین کو کہتی ہے پیدائش نہیں ہوئی، گونجا خاتون کو بہت تیز بخار ہے اور یہ ایک اچھی علامت نہیں ہے، اور اتنی ہی دیر میں اندر سے مبارکباد کی آوازیں آتی ہیں۔ یہ سن کر سب اندر چلے جاتے ہیں۔ خیمے میں الجن خاتون نے بچہ اٹھایا ہوتا ہے اور وہ سب اللہ کا شکر ادا کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ بچہ بالکل خاموش ہوتا ہے۔ بالا خاتون الجن سے پوچھتی ہیں کہ بچہ رو کیوں نہیں رہا؟ بالا خاتون فوراً بچہ ان سے لے لیتی ہیں اور بچے کو ہلاتی چلاتی ہیں مگر بچہ کوئی حرکت نہیں کرتا، مگر یہ سب دیکھ کر علاؤدین بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر علاؤدین بچہ اٹھا لیتا ہے۔ دوسری جانب گونجا کی طبیعت بھی خراب ہوتے دکھائی دیتی ہے۔ علاؤدین بھی بچے کو خوب ہلاتا چلاتا ہے، اپنی طرف سے کوشش کرتا ہے لیکن وہ جان جاتا ہے کہ بچہ مر چکا ہے۔ علاؤدین یہ بچہ بالا خاتون کو دے دیتا ہے اور گونجا کی طرف دیکھتا ہے تو گونجا کے منہ میں جھاگ نکل رہی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر وہ اپنی ماں کو کہتا ہے کہ ماں اسے زہر دی گئی ہے، جلدی سے کڑا ہوا دودھ، کالا تیل اور شہد لے کر آؤ، جلدی سے یہ سامان لے کر آؤ، میں اس کے لیے تریاک بناؤں گا۔ یہ سن کر خواتین وہاں سے بھاگ پڑتی ہیں۔ تو ناظرین ہم آج کی ویڈیو کے اختتام پر پہنچ گئے ہیں، ملتے ہیں اب اگلی قسط میں۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔